अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद और दुआ है कि आप सब खैरियत से होंगे, पुरसुकून होंगे, मज़े में होंगे, खुशबाश होंगे। आपने भी ये खूबसूरत कलमात सुने और इनको पढ़ते हुए यकीन जाने बस दिमाग में एक खौफ आप पे तारी हो रहा होता है कि अल्लाह ताला के सामने हाजिर होना है, अल्लाह ताला के सामने जाना है। तो आप को सिर्फ़ और सिर्फ़ मतलब मैं अपनी बात कर रही हूँ कि सिर्फ़ दिमाग में आपको अपनी पिछली की गई गलतियाँ, कोताहियाँ और वो कमी बेशियाँ याद आ रही होती हैं कि अल्लाह ताला के उनके साथ हाज़िर होना है। बेशक वो रहमान रहीम है, लेकिन फिर भी आपको एक कहते हैं ना गिल्टी फ़ील हो रहा होता है कि या अल्लाह रहम करना, करम करना, मेरी कोई ऐसी गलती कोताही को तू पकड़ ना लेना कि जिसके बदले में मेरी दुआ तेरे सामने जो है मैं वो पेश करूं और वो पूरी ना करे, तो मुझसे नाराज़ मत होना। तेरा माफ़ करने का जो ज़र्फ़ है ना वो बहुत वसी है, बहुत वसी है। तो इस वक्त हम लोग आ चुके हैं अपने मक्का वाले होटल में और जब मैं रूम में एंटर हुई तो 4 बेड्स थे। तो मैं बड़ी सरप्राइज्ड हुई, मैंने कहा कोई किसी और ने भी हमारे साथ शायद स्टे करना है ना, तो लेकिन नहीं, हम लोग सिर्फ 3 लोग थे। एक बेड जो था वो हम दूसरा मिल गया था, यानी कि स्पेस मिल गया। तो खैर एनीवेज अब यहाँ से सीधा सीधा जो था, क्योंकि एहराम हम पहन के निकल चुके थे मस्जिद शजरा से, तो इसी एहराम की हालत में ही आपने बस आके यहाँ पे उम्रा अदा करना होता है। इस वक्त मैं उम्रा कर चुकी हूँ क्योंकि मेरे पास इतना स्टैमिना नहीं होता और कि मैं उम्रा करते हुए कोई वीडियो बना सकूं, और रश इस कदर ज़्यादा होता है कि उसमें आपको मोबाइल की होश नहीं होती। सच्ची बात है और दिल की बात यह है कि मेरी ख्वाहिश होती है कि बस किसी तरह आप एक गलत पाक कमियों से पाक उम्रा कर लें और फिर उसके बाद आप आराम से वीडियोस और ये सब चीज़ें जो हैं वो बना सकते हैं। फारिग होने के बाद मैं जो है ना ये इस पूरे हरम की और खाना काबा की वीडियो आ रही थी कि आप लोग भी ज़ियारत कर लें और दुआएं मांग लें। का यहाँ पे जितना भी वक्त गुजरे ना, तो बस ख्वाहिश होती है कि आप बैठ के काबे को देखते जाएं और अल्लाह ताला से अपने दिल की बातें बस करते जाएं। और यहाँ से फिर हमने जाना था सही करने, क्योंकि बीच में एक्चुअली जब आ जाए ना उनके नमाज़ों के टाइम आ जाएं तो फिर थोड़ी सी ब्रेक हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे सारी जमात होती है। तो इस तरह उम्रे के तवाफ़ करने के बाद अब हम लोग जा रहे हैं सही करने के लिए। और बेहतर ये होगा कि आपके पास हल्का तरीन बस एक जो है बैग होना चाहिए आपके शोल्डर पे, जिसमें ज़रूरी कागजात और एक आपके स्लीपर्स होने चाहिए। ये है सामने बिल्कुल मेरे जी सफ़ा और मरवा के जो पहाड़ है असल, उसका ये थोड़ा सा हिस्सा बाकी है जो कि इन्होंने शेड लगा के और ये ग्लास लगा के महफूज कर दिया है। और इसके ऊपर जो ये एक छोटा सा गुंबद बना हुआ है निशानी के तौर पे, अगर आप लोग हैं ग्राउंड फ्लोर पे तो तब आपको ये गुंबद और ये जो पहाड़ी है ये नज़र आ सकती है। लेकिन अगर आप किसी और फ्लोर पे हैं, जैसा कि इसके 5 फ्लोर्स हैं सही करने के लिए, तो जिसमें से 3 जो थे उस वक्त वर्किंग ऑर्डर में थे, मतलब 3 पे सही की जा रही थी। और इस वक्त हम लोग मौजूद थे ग्राउंड पे जहाँ से ये पहाड़ी नज़र आ सकती थी। तो आपको पता चल जाता है कि यहाँ से आपने अपने चक्कर की एक मतलब वो निशानी होती है कि यहाँ से आपने अब दूसरी तरफ जाना है, और आप इसकी ज़ियारत करने के बाद अपना अगला चक्कर शुरू करते हैं। और ये जो ग्रीन लाइट्स आपको इस वक्त हमारे सर पे नज़र आ रही है ना, ये मर्दों के लिए हैं। जैसे ही मर्द इसके नीचे से गुजरते हैं तो उन्हें पे भागना होता है, मगर औरतों के लिए जो है वो भागना यहाँ पे मुनासिब नहीं है। औरतें अपनी उसी धीमी रफ्तार से चलती हुई इस जगह को पार करती हैं। मैं इस वक्त हम लोग सही कर चुके थे, तो मैंने फिर इसकी जो है ना सुकून से इस वक्त वीडियो बनाई इस पूरी जगह की कि सफ़ा से मरवा का एक पूरा चक्कर जो है वो किस तरह से पूरा होता है। इस वक्त हम लोग बैठ गए थे और फजर का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि अजान की आवाज़ सुनाई दे रही थी, लेकिन इसके बाद जो है फ़ौरी तौर पे फिर जो है जमात खड़ी होनी थी। तो हम लोगों ने यहाँ पे रुक के जो है वो इंतज़ार किया फजर का, और नमाज अदा करने के बाद हम लोग आ गए थे वापस अपने होटल। और इस वक्त हम लोग वापस जा रहे हैं। और सबसे मैं यही रिक्वेस्ट करूँगी बार बार कि प्लीज़ जितना जल्दी हो सके आप लोग अपना उम्रा हज और ज़ियारत कर लें, क्योंकि इसके लिए माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी एनर्जी चाहिए होती है ना। और मुझे हमेशा सिर्फ एक ही चीज़ याद रहती है कि जब हमारे बूढ़े वालिदैन इन जगहों पे आते हैं ना, या आप लोग
بوڑھے ہو کے ایسی چیزیں ایسی عبادتیں کرتے ہیں نا تو بہت زیادہ انرجی لگتی ہے، بہت زیادہ آپ کو ہمت اور طاقت کی ضرورت ہوتی ہے. تو بہتر ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے آپ لوگ جو ہیں جوانی میں یہ ایک دفعہ ضرور زیارت کر لیں اور ایک دفعہ یہ سارے اعمال انجام دے لیں. اچھا جی اس وقت میں گزر رہی ہوں مکہ کی گلیوں سے کیونکہ واپس ہوٹل جا رہی ہوں. تو یہاں پہ کچھ ایسے حالات ہیں کہ دن اور رات کا فرق آپ کو نہیں پتہ چلتا. 24 گھنٹے جو ہیں یہ بازار کھلے ہوئے ہیں، کھانے پینے کے ہوٹلز اویلیبل ہیں، کوئی آپ کو کمی اور تنگی نہیں ہے اس چیز کی کہ آپ اس وقت باہر جائیں گے تو سب کچھ بند ہوگا. ہاں سب سے امپورٹنٹ بات جو بند ہوتا ہے وہ کرنسی چینج جو ہے نا اس میں آپ کو مشکل ہوتی ہے، وہ آپ کو رات کو کہیں بھی اویلیبل نہیں ہوتا. تو آپ کوشش کریں کہ دن میں ہی کرنسی چینج کروا لیں اور آپ باقی کھانا پینا اور شاپنگ جو ہے وہ ہر وقت اویلیبل ہے. ہمیں جو تھی جب ہم شام کو سو کے اٹھے تو ایک ڈنر کا انویٹیشن آیا ہوا تھا اور وہ ڈنر انجوائے کرنے کے لیے ہم لوگ آ گئے تھے اس جگہ پہ جس کے ٹیبل پہ اس وقت ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور بہت اچھا بے حد اچھا ڈنر جو ہے انہوں نے ہمیں دیا تھا اور چکن مندی تھی جس میں، اور اس کے علاوہ لیم مندی تھی. آپ کھانے تو ان کے پھکے ہی ہوتے ہیں لیکن اگر آپ سلاد چٹنیاں اس میں شامل کر لیں نا تو آپ ایک پاکستانی ٹیسٹ بنا سکتے ہیں. اچھا جی اب چونکہ ہم لوگ ریسٹ کر کے پھر سے انرجی لے چکے تھے، کھانا کھا چکے تھے، تو ہمارا ارادہ تھا کہ ہم نے آج ہی اسی رات جو ہے ایک اور عمرہ ادا کرنا ہے. تو عمرہ اگر آپ مکہ میں پہنچ چکے ہیں اور ایک آلریڈی عمرہ کر چکے ہیں تو آپ نے دوسرے عمرے کے لیے بھی سیم اسی طرح سے جیسے کہ ہم پہلے مسجد شجرہ گئے تھے، لیکن جب آپ مکہ میں موجود ہوتے ہیں تو آپ واپس مسجد شجرہ نہیں جاتے، تو پھر آپ کو جانا پڑتا ہے مسجد تنیم. لیکن احرام جو ہے وہ آپ نے اسی طرح سے باندھنا ہوتا ہے جیسے پہلے آپ نے مسجد شجرہ میں سارے احکامات کیے ہوتے ہیں، نہا دھو کے آپ نے احرام پہننا ہوتا ہے. اسی طرح سے آپ نے یہاں پہ آ کے مسجد عائشہ یا مسجد تنیم میں آ کے آپ نے احرام پہننا ہے اور اسی طرح سے آپ نے پھر مکہ میں داخل ہونا ہے. یہ مسجد جو ہے وہ مکہ المکرمہ سے کہہ لیں ہے تو مکہ میں ہی، لیکن 20 منٹ کی جو ہے یہ ڈرائیو پہ بنتی ہے. تو ہم لوگ سارے جو ہمارے گروپ کے لوگ تھے وہ ہم لوگ ایک چھوٹی سی کوچ میں بیٹھ کے ادھر مسجد عائشہ پہنچے تھے اور پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے واپس آ کے دوسرا عمرہ ادا کیا تھا. اور یہ فجر کے بعد کا وقت ہے میرا خیال سے. ایکچولی اتنی دفعہ آپ لوگ جاتے ہیں کہ یاد ہی نہیں رہتا کہ یہ ظہر کا ٹائم تھا یا کس وقت کا ٹائم تھا. تو ان کا جو ہے نا کلیننگ سسٹم مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. یہاں پہ جس رفتار سے یہ لوگ یہ وائپرز کے ساتھ کلیننگ کرتے ہیں نا، بہت اچھی ان کی جو نا وہ ٹریننگ ہے. اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں اضافہ فرمائے اور ان کی اس نوکری کو قبول کرے. یہ ہمارا اس ہوٹل میں پہلا بریک فاسٹ تھا جو کہ بہت ہی زبردست ویرائٹی کے ساتھ تھا. بیکری آئٹم بھی ہاٹ اینڈ کولڈ دونوں بل تھے، فرینچ ٹوسٹ تھے یہ والے پہلے والے جو نا، اور سیکنڈ ون آئی تھنک سو مجھے کچھ سمجھ آ گئی ہوگی اس لیے میں نے کھول کے چیک نہیں کیا کہ وہ کیا ہے. اور ایک سوپ تھا یہاں پہ جو کہ لینٹل سوپ تھا، ان کا جو سوپ کی دال ہے نا اس کا بنا ہوا تھا. وہ پسند آیا نا کہ میں نے کوئی 3-4 دفعہ جو ہے نا اس سارے ٹرپ میں وہ ضرور پیا تھا. اتنی شدید تھکن ہو رہی تھی اور لیکن وہ جو گرم گرم سوپ تھا نا اس نے بہت زیادہ سکون دے دیا تھا. کبھی میں نے دال کے ساتھ اتنی محبت نہیں دکھائی ہوگی زندگی میں جتنی اس دفعہ جو ہے نا دیکھتے ہوئے اس کو پیا جو نا، اور بہت بہت مزے کا تھا. نمک مرچ بہت بیلنس تھے اور بس 1-2 چیزیں آپ اپنی مرضی کی ایڈ کریں. بہت اچھا جو نا یہ زبردست قسم کا ان کا سوپ تھا. اور ایک انفارمیشن آپ کو ضروری وہ بھی دے دوں کہ آب زمزم جو ہے وہ تقریباً 12.5 ریال کا پے کرنا پڑتا ہے، پھر اس کی علیحدہ سے بکنگ ہوتی ہے.
تو آپ وہ اپنے ساتھ جو ہے نا لا سکتے ہیں. تو بس اب اپنا اپنا لگیج جو ہے وہ بک کروانے کے بعد اپنی فلائٹ کا ویٹ کر رہے تھے. ہم لوگوں نے ایجپٹ سے ہوتے ہوئے واپس جو ہے یو کے آنا تھا. امید ہے کہ آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا. لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.